अरे भाइयों, मुझे नहीं पता यहाँ मुआशरत कितनी को बदली है, लेकिन हमारे यहाँ बेटियों से नहीं पूछा जाता और देहातों में बच्चों से भी नहीं पूछा जाता। बात तेरा कर देता है, भाई मैं तू मन या ना मन। तुम्हारी बेटी का हक है कि वो कहे मैं करूंगी, मैं नहीं करूंगी। तुम्हारे बेटे का हक है वो कहे मैं करता हूं, मैं नहीं करता। अल्लाह के वास्ते माँ बाप से कहता हूं जबर मत करो, जबर मत करो। बच्चों से कहता हूं अल्लाह के वास्ते लव मैरिज के चक्कर में मत पड़ो। ये धोखा है, ये ख्वाब है, ये ख्वाब है। जिंदगी अखलाक से गुजरती है, शक्लों से नहीं गुजरती। शक्लों सूरत से नहीं जिंदगी गुजरती, अखलाक से गुजरती। बच्चों से कहता हूं माँ बाप की पसंद को सामने रख के शादी करो। लव मैरिज चंद दिन का ख्वाब होता है, फिर लड़ाई के सिवा कुछ नहीं होता है। अपने माँ बाप की मशवरे से, उनकी राय से शादी करो, बरकत होगी, उनकी दुआएं मिलेंगी। माँ बाप से कहता हूं औलाद की रियायत करो, उन पर जबरदस्ती मुसल्लत इत्थे ही करनी है और नहीं करनी, इत्थे ही। ये जुल्म ना करो, ये जुल्म ना करो। शादी बच्चे का हक है, शादी बेटी का हक है। शरीयत ने बच्चे बच्ची को हक दिया है कि वो कहे मैं नहीं करना चाहती, वो कहे मैं नहीं करना चाहता। ये नाफरमानी नहीं है, मुसल्लत मत करो। मेरे नबी ने कहा मैंने जहां बेटी दी पहले आसमान से फरिश्ता आया, मैंने जहां शादी की पहले आसमान से फरिश्ता आया। ठीक है, हजरत फातिमा के लिए अबू बकर पैगाम लाए, इनकार कर दिया। उमर पैगाम लाए, इनकार कर दिया। अली पैगाम लाए, जिब्रील आ गए कि अल्लाह फरमा रहे हैं फातिमा अली की है। कहा या रसूल अल्लाह, आके बोले नहीं, चुप। आपने कहा अली कैसे आए, चुप। फिर आपने खुद कहा फातिमा के रिश्ते के लिए आए हो, कहा जी हाँ। तो आपने कहा इंशाअल्लाह। जिब्रील के आने के बाद भी कहा इंशाअल्लाह, ये नहीं कहा बस ठीक है हो गया डन, कहीं आ गया डन। नहीं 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 नहीं, आप उठ के घर चले गए। अली बाहर निकल गए, बाहर सहाबा खड़े थे, कहने लगे क्या हुआ? अली कहने लगे इनकार हो गया। वो कहने लगे कैसे? का कुछ कहा ही नहीं। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहने लगे कुछ कहा था? का इंशाअल्लाह कहा था। का बस पर हो गया, हो गया। ये इंशाअल्लाह क्यों कहा, हाँ क्यों नहीं की? आप घर गए, किसको बुला रहे? फातिमा। कौन? जन्नत की औरतों की सरदार, हसन हुसैन की माँ। जन्नत में नूर की चमक उठेगी, जन्नती पूछेंगे ये नूर कैसा है? कहा जाएगा ऊपर की जन्नत में अली और फातिमा मुस्कुराए हैं, उनके दांतों के नूर से जन्नत जगमगाई है। आपने कहा बेटी फातिमा अली का रिश्ता आया है, हाँ कर दूं? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्या फातिमा ने इनकार करना था? क्या फातिमा ने इनकार करना था? बेटी अली का रिश्ता आया है, हाँ कर दूं। बेटी फातिमा हो, रिश्ता अली का आया हो, ऊपर से जिब्रील आ चुका हो, बाप मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, और फिर वो जाके पूछे हाँ कर दूं। अरे भाइयों, मुझे नहीं पता यहाँ मुआशरत कितनी को बदली है, लेकिन हमारे यहाँ बेटियों से नहीं पूछा जाता और देहातों में बच्चों से भी नहीं पूछा जाता। बात तेरा कर देता है, भाई तू मन या ना मन। तुम्हारी बेटी का हक है कि वो कहे मैं करूंगी, मैं नहीं करूंगी। तुम्हारे बेटे का हक है वो कहे मैं करता हूं, मैं नहीं करता। अल्लाह के वास्ते माँ बाप से कहता हूं जबर मत करो, जबर मत करो। बच्चों से कहता हूं अल्लाह के वास्ते लव मैरिज के चक्कर में मत पड़ो। ये धोखा है, ये ख्वाब है, ये ख्वाब है। जिंदगी अखलाक से गुजरती है, शक्लों से नहीं गुजरती। शक्लों सूरत से नहीं जिंदगी गुजरती, अखलाक से गुजरती है। दो वाक़े ऊपर नीचे हुए। एक खातून मेरे पास आके फूट फूट के रोने लगी, कहा मौलाना मेरा खामिद खरबों पति है, अरबों पति नहीं खरबों पति है, पर जबान इतनी गंदी है कि मुझे उसने जिंदा मार दिया है। और चंद दिन के बाद एक नौजवान मिला, कहा मौलाना जिंदगी की हर दौलत मौजूद है, पर मेरी बीवी की जबान बहुत गंदी है, मेरा घर बर्बाद होकर रह गया है। एक जगह औरत की तेजी ने घर को आग लगाई हुई है, एक जगह मर्द की तेजी ने घर को आग लगाई हुई है। घरों की आबादी अच्छे अखलाक से होती है। बड़ों से कहता हूं छोटों से राय लेकर कदम उठाओ। छोटों से कहता हूं माँ बाप की राय को दाखिल करके चलो। अगर दोनों में इख्तिलाफ होता है तो फिर तो माँ बाप से कहता हूं अपने बच्चों की राय को तरजीह दो। जिंदगी उन्होंने गुजारनी है, ये मेरे नबी की एक पाकीज़ा खूबसूरत जिंदगी है। मेरे भाइयों, मैंने आपका ज्यादा वक्त ले लिया। अहबाब जमा है मीर हाल दिल कह ले, फिर इल्तिफात दिले दोस्ता रहे न रहे। आप एक मुआशरे में रहते हैं, आपस में लड़ाइयां भी होंगी, झगड़े भी होंगे, और बहुत से ऐसे होंगे औरत औरत से नहीं बोलती, मर्द मर्द से नहीं बोलता।
ایک بات آپ سب سے کہتا ہوں، یہاں سے اٹھ کر سب ایک دوسرے کو جو لڑے ہوئے صلح کر لینا، ایک دوسرے کو معاف کر دینا، ایک دوسرے کے گلے لگ جانا، ایک دوسرے سے درگزر کا معاملہ کر دینا. اور خامد اور بیوی اگر لڑے ہوئے ہوں تو ان کی صلح اتنی طاقتور چیز ہے کہ ان کے صلح کرتے اللہ ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے. شیطان روزانہ اپنی کچہری لگاتا ہے، شیطانوں سے پوچھتا ہے ہاں بھائی کی کر کے آئے ہو؟ جی چوری کرائی. یوں سر ہلاتا ہے. ڈاکہ، نماز نہیں پڑھنے دی. ٹھیک. ایک لمبی فہرست ہوتی ہے. وہ ایک لنگڑا شیطان کالا جا پچھو کھلو کے آندا ہے، استاد جی میاں بیوی رو لڑایا کا پتر شاباش تو اگا آ جا آ جا آ جا آ جا آ جا. اس کو گلے لگاتا ہے، اس کو پاس بٹھائے. اور کمبخت، تو یہ ہے اصل کام. خامد اور بیوی کی لڑائی، نسلیں برباد ہو جاتی ہیں. نسلیں. ہر کلاس میں ٹاپ کرنے والے لڑکے نے 2 دفعہ خودکشی کی کوشش کی. ماں باپ کی لڑائی، ماں باپ کی لڑائی. تو میرے بھائیوں، اپنے نبی والے اخلاق کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھو. سچ بولو، یہ آپ کا دیس ہے، اس کو ٹیکس پورا دو. اس کے ساتھ دھوکہ نہ کرو، اس کے ساتھ فراڈ نہ کرو، اس کے ساتھ 2 نمبری نہ کرو. دیانتداری کی زندگی گزارو، سچائی کی زندگی. یہاں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، سب کو عزت دو، سب کو احترام دو، سب کی قدر کرو. کون اللہ کے ہاں سہاگن ہے یہ تو موت کے بعد پتہ چلے گا، لیکن تمام کو احترام دو، تمام کو عزت دو. ایک غیر مسلم کا جنازہ گزرا، میرے نبی کھڑے ہو. غیر مسلم کا میرے نبی کھڑے، کہا یا رسول اللہ یہ مسلمان نہیں. آپ نے کہا انسان تو ہے، انسان تو ہے. آپ اس کے احترام میں کھڑے ہو گئے. تو بھائیو، تمام اہل مذاہب کو عزت دو، احترام دو، تو انشاءاللہ یہ چھوٹا سا معاشرہ ایک خوبصورت جنت کا منظر بن جائے گا. تو سارے بھائی بہن نیت کرتے ہو نا، ایک دوسرے کو معاف کر دیا نا، ایک دوسرے سے صلح کرو گے نا اٹھ کے. اور جب آپ کچھ اپنی ترتیب کے ساتھ 4 مہینے 40 دن کا کوئی نظام بنا لو، نصاب بنا لو، اس سے انشاءاللہ آپ کی پوری زندگی میں دین آئے گا. اور ایک آخری بات کہہ کر میں دعا کراتا ہوں. دیکھو میرے بھائی بہنوں، ہم بڑے گناہگار لوگ ہیں اور اللہ بڑا غفور الرحیم ہے. ہم گناہگار ہیں، اللہ غفور الرحیم ہے. میرا اللہ کہتا ہے میرا بندہ تو اتنے گناہ کر کہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے. اتنے کر کے زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے. اس کے بعد صرف ایک دفعہ مجھ سے کہ یا اللہ معاف کر، تو میں سارے ہی معاف کر دوں. کسی میں اتنا ظرف ہے؟ اتنے کر کے زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے. پھر ایک دفعہ کہ یا اللہ معاف کر، تو میں سارے ہی معاف کر دوں گا. تو میرے آپ کے تو گناہ ہی تھوڑے سے ہیں. میرے آپ کے گناہوں کی کیا حیثیت ہے؟ چند سال میں کوئی کتنے گناہ کر لے گا. میرا اللہ کہتا ہے زندگی بھی لے لے، طاقت بھی لے لے، زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو گناہ لگا دے. پھر ایک دفعہ آ کر کہنا یا اللہ معاف کر، تو میں سارے ہی معاف کروں گا. تو میرے اللہ کو معاف کرنا پسند ہے، توبہ کرنا پسند ہے. میں ان ساری مستورات سے بھی درخواست کرتا ہوں، آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں، آج تک جو ہم نے کیا، یا اللہ میری توبہ، آئندہ تیری مان کے چلوں گا. اس کی نیت کرتے ہو سارے بھائی بہن؟ کرتے ہو تو میرے ساتھ کہو ایک دفعہ یا اللہ میری توبہ. پھر کہو یا اللہ میری توبہ. پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اتنا سا کہو. اگر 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 مستورات نے آپ نے دل سے کہا ہے تو رب ذوالجلال کی قسم سارے گناہ معاف ہو گئے، سب معاف ہو گئے، سب معاف ہو گئے. آپ ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہے، جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہے. پھر کبھی گناہ ہو جائے پھر معافی مانگے، اللہ پھر معاف کر دے گا.